बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। आज की सबसे अहम तरीन खबर, जी बरोज़ जुम्मा, जो सिविल नाफरमानी की कॉल इतवार को आनी थी इमरान खान साहब की जानिब से, मुझे एक सर्टेन वक्त दिया गया था, उस कॉल को मौखर कर दिया गया है एक बार फिर से इमरान खान साहब की जानिब से। और ये कोई आम पेशरफ नहीं है जी, एक बहुत ही आला पैमाने पर इमरान खान साहब को मुलाकात, पैगाम, बातचीत वो हुई है जी, जिसकी बिना पर, यानी यूं कह लें कि असल हुकूमत ने कुछ फैसले किए हैं जिसकी बिना पर जो इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं इतवार तक का मौका देता हूं कि मेरे दो मुतालबात, जिसमें 9 मई और 26 नवंबर वाला जो मामला है उस पर जुडिशल कमीशन बना दो और अंडर ट्रायल लोगों को रिहा कर देते। इमरान खान साहब ने वो कॉल मौखर कर दी है। इसकी डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है, उस पर हम ज़रूर जाएंगे, लेकिन उससे पहले कुछ एक दो खबरें और हैं जो मैंने कहा मैं पहले आपके साथ शेयर कर लूँ। पिछले चंद दिनों से ना एक डेवलपमेंट हो रही थी इस सारे तनाजुर में। अमरीकी जो एपिसोड थी जिसमें रिचर्ड गार्नेल का ट्वीट और उसके बाद अमरीकी पार्लियामेंटेरियंस का ट्वीट और नामजद अटर्नी जनरल का ट्वीट, फ्री इमरान खान वाली, ये तमाम चीज़ें ना, तो एक नैरेटिव गवर्नमेंट बना रही थी कि जैसे अमरीकी सपोर्ट के साथ पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ है वो इमरान खान साहब के लिए किसी किस्म का कोई रिलीफ चाहती है। तो इस तासुर को गलत साबित करने के लिए रऊफ हसन साहब कल आए सामने और उन्होंने कहा कि हम किसी सूरत इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अमेरिका की मदद के मुंतज़िर नहीं हैं। हमने लड़ाई पार्लियामान में लड़ी, हमने लड़ाई अदालत में लड़ेंगे, हम चाहते हैं मामला यहाँ ही हल हों। वैसे भी शेर अफजल मरवत साहब ने भी सजाद बरकी साहब से मुतल्लिक ना, उन्होंने भी कुछ बातें की कि सजाद बरकी साहब भी ओवर ही हो गए ना थोड़ी ऑर्डर लाइन ही पकड़ ली उन्होंने बिल्कुल, और करीब से बाहर आ गए कि वो मिसाइल प्रोग्राम पे जो पाकिस्तान की पाबंदियाँ लगी है ना वो वेंडर्स के ऊपर, तो उसके ऊपर उन्होंने जरा बगले बजाना शुरू कर दिए। तो ऐसी बातें की जो उन्हें नहीं करना चाहिए थी इसलिए, और इन बातों को नुकसान आपको पता है डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होता है। तो बहुत से लोग, मैंने बोला कि अननेसेसरी क्रीज से बाहर आकर खेलने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो इसके अलावा इन तमाम चीज़ों को डिसोन किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जाने से बहसीत जमात, और आइंदा मैं आपको ये बता दूं इमरान खान साहब की तरफ से भी डिसोन किया जाएगा। ये हो सकता है कमिंग वीक के अंदर, और इमरान खान साहब खुद बयान दें कि मेरी रिहाई में मुझे पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम काफ़ी है, मुझे किसी अमरीकी मदद की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी है। ये हो सकता है इमरान खान साहब के मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदी पर इमरान खान साहब मजम्मत कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं। हाँ, इधर इतना मैं बता दूं, रिचर्ड गार्नेल जो हैं अमेरिका के जो नुमाइंदा खसूसी है अपकमिंग डोनाल्ड ट्रंप की रिजीम में, वो बड़ा खुश है। वो कहते हैं जनाब ज़िंदगी में इससे तो मैंने अचीव ही कुछ नहीं किया सिर्फ फ्री इमरान खान लिखने के बाद। उसने ट्वीट शेयर किया है जो ट्वीट चला गया है 10 मिलियन तक। यानी पहले इस बंदे के ट्वीट ना शेयर होते थे 2000, 3000, 4000, इससे ज़्यादा नहीं होते थे। उन्होंने कहा 10 मिलियन तक मेरी ट्वीट की रीच पहुंच गई, 1 करोड़ लोगों ने रीट्वीट किया है। जी हाँ, ये कोई छोटी बात नहीं है। 10 मिलियन लोगों ने, वो कहते हैं मैं तो बड़ा मशहूर हो गया हूँ। यानी इमरान खान साहब ऐसे पारस हैं जो उनका जिक्र कर देना उसकी रेंज बढ़ जाती है। तो ये सिचुएशन कर रहे, रात को फिर ट्वीट करके बता रहे हैं कि मान लो जी मुझे तो इमरान खान ने मशहूर कर दिया। ये मैंने बोला इन्होंने बद्दो-बद्दी जिद बना देना है अमेरिका की। अच्छा जी, मौलाना फजल रहमान साहब को आपको पता है वैसे ही इमरान खान साहब दावत दे चुके हैं जेल में मुलाकात के हवाले से, और मौलाना जा भी सकते हैं क्योंकि मौलाना साहब इस वक्त फंसे हुए हैं, आजकल मुश्किल में है, और उन्हें एक बड़ी सपोर्ट की भी ज़रूरत है। तो लेकिन, और जा भी सकते हैं वो इमरान खान साहब के पास, लेकिन इस दावत से पहले शहबाज शरीफ मिस्र से पहुंचे और सीधा मौलाना साहब को कॉल करके उन्होंने बुला लिया, उन्होंने कहा आए जी मेरे पास। और आज 3 बजे मौलाना फजल रहमान साहब की शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात है प्राइम मिनिस्टर हाउस में, और मदारस बिल पर मौलाना फजल रहमान साहब को एंगेज किया जाएगा। मतलब इमरान खान से पहले इन्होंने रब्ता के लिए ये ना मामला कोई हो जाए, कहा होगा ना कि इनको पकड़े जरा, ये कहीं जा रहे हैं, इतला तो सबकी पहुंच जाती है कौन जा सकता है कौन नहीं जा सकता। इधर ये है। इधर पाकिस्तान तहरीक साहब ने जो कल रात को कोर कमेटी का रात को 11 बजे इजलास बुलाया था, उस इजलास को उन्होंने मौखर करके आज रात 8 बजे का कर दिया, क्योंकि बेसिकली वो इसलिए था कि हुकूमत की तरफ से कोई कमेटी बनाती जाती है, इमरान खान से रब्ता किया जाता है, कुछ भी ऐसा होता है या होता तो इसलिए उस पर डिस्कस कर लेंगे। तो अली मोहम्मद खान साहब ने उसमें ज़रूर बताया, उन्होंने कहा उमर अयूब और असद कैसर से हुकूमत की तरफ से अभी तक कोई रब्ता नहीं हुआ, इससे पहले कि पहले आपके चक्कर में जमहूरियत की गाड़ी निकल जाए, ऐसा ना हो सब हाथ मलते रह जाए। मतलब बोला
ہم سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا، لیکن ہاں کچھ پیش رفت آگے ہوئی، وہ میں بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں اگر مسائل کا حل سیاسی ہے تو ملک کے سب سے بڑے لیڈر عمران خان صاحب سے سیاسی قیادت کو ملنے دیں۔ وکیل باہر آتے ہیں، عمران خان صاحب مل کے وکیل ہی باہر آ کے بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب فیصل چودھری وغیرہ، سلمان آ، آ، ابو ذر سلمان یا دیگر جو ہیں وہ آ کے بتاتے ہیں۔ انہوں نے کہا وکیل باہر آ کر وہ پیغام نہیں دے سکتا جو سیاستدان دے سکتا ہے۔ میں حکومت کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک دھیلا بھی عمران خان کے خلاف نکل آیا تو میں اس کے خلاف آواز اٹھاؤں گا۔ تو اچھے پیرامیٹرز پر علی محمد خان اس وقت جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ادھر جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو خاموش کرانے کی فرمائشیں ہو رہی ہیں، باقاعدہ فرمائشیں ہو رہی ہیں، فواد چودھری تھے، ان کے مسل شیر افضل مروت صاحب بھی بیچ میں آ گئے تو وہ بھی لائن لیتے ہیں، تو جیسے ہی وہ لوگ بات کرتے ہیں سوشل میڈیا کی تو ایک دم عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے۔ سارے ایک ہی لائن کہتے ہیں عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہونا چاہیے، پاکستان میں ہونا چاہیے۔ اب شیر افضل مروت کیا کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو ایکس اکاؤنٹ جو ٹویٹر ہے پاکستان سے آپریٹ ہونا چاہیے۔ میری طرف سے سوشل میڈیا میں جو پی ٹی آئی کے ٹھیکیدار بیٹھے ہیں ان پہ پرپیچول لعنت ہے، یعنی مستقل دائمی لعنت ہے، جو پی ٹی آئی کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں سوشل میڈیا پر۔ تو یہ بڑی بات ہے، یعنی پاکستان طریقے سے آپ کو جو سوشل میڈیا ہے نا وہی ٹارگٹ ہے، مطلب دباؤ ہے، کمپین ایک باقاعدہ طور پر بائی ڈیزائن رن کی جا رہی ہے پاکستان طریقے سے آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر۔ ہاں ابو ذر سلمان صاحب جو ہے پی ٹی آئی کے رہنما وہ کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت کا موقف اپنا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو پارٹی موقف ایک ہی ہے کہ سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کی جان ہے۔ جی ہاں وہ یہ کہتے ہیں۔ ہاں منیب فاروق صاحب کیا کہتے ہیں سوشل میڈیا سے متعلق، وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کو رہا اس لیے بھی نہیں کیا جا باہر، اس لیے بھی نہیں آنے دیا جا رہا کہ وہ باہر جا کر یوٹیوب پر ولاگ کریں گے اور 10 سے 12 ہزار ڈالر ہر مہینے کمایا کریں گے۔ اب دیکھیں سرکاری صحافی کیسے کھچ مار رہے ہیں۔ اور سنیں حسن ایوب صاحب نے کیا کہا، 190 ملین پاؤنڈ کے اس پہ عمران خان اور بشرا بی بی کو کم از کم 10 سال سزا ہوگی، سزا معطل نہیں ہوگی اور اپیل بھی سال 2 سال بعد لگے گی۔ مطلب یہ لوگ بدک گئے ہیں، سارے بونترا گئے ہیں، یہ والی پوزیشن ہے۔ اور رات کے جو میرے پاس خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ حکومتی کمیٹی قائم کرنے کی یقین دہانی عمران خان صاحب کو کرائی گئی ہے، اور نہ صرف یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے اور پوری پی ٹی آئی کو یہ کروائی گئی ہے یقین دہانی، اور رواں ہفتے ہی یعنی آج جمعہ اور کل ہفتہ ان 2 دنوں کے اندر ہی اندر یہ کمیٹی تشکیل دے دی جائے گی حکومت کی، جو پاکستان تحریک انصاف کی کمیٹی کے لوگوں سے گفتگو اور یا مذاکرات کو آگے بڑھائے گی۔ اور انہوں نے کہا یہ یقین دہانی اصل حکومت نے کروائی ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق آتا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے یہ یقین دہانی کروائی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور مذاکراتی کمیٹی تشکیل دینے کی یقین دہانی پر عمران خان صاحب نے حکومتی سنجیدگی کو دیکھنے کے لیے سول نافرمانی کی کال ایک بار پھر سے مؤخر کر دی ہے۔ یعنی اتوار کو جو اعلان کرنا تھا 22 دسمبر کو عمران خان صاحب نے، اب وہ نہیں کریں گے۔ لیکن میرے پاس خبر ہے کہ علی امین گنڈاپور اور شاہ محمود قریشی صاحب نے، کے پی کے والوں نے کمال کر دیے، ان کی مشاورت کے بعد عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ تو سر یہ پیش رفت ہے، اور دیکھیں چیزیں مزید کھل کے کس طریقے سے سامنے آتی۔ 1.5 گھنٹہ ملاقات علی امین گنڈاپور کی ہوئی ہے، اور وہ باہر آ کے کہہ بھی رہتے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطے میں ہوں اپنے معاملات کے سلسلے میں، صوبے کے معاملات کے سلسلے میں۔ اٹ میٹرز، یہ چیزیں اپنی کنکلوژن کی طرف بڑھ رہی ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔